बैलेंस एज पर पास बुक। इस टर्म के बारे में आपने सुना तो जरूर होगा कि बैलेंस एज पर पास बुक हम कहाँ पे यूज करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल, बैलेंस एज पर पास बुक हम यूज करते हैं उस वक्त जिस वक्त हम बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट तैयार कर रहे होते हैं। जिस वक्त आपने अकाउंटिंग की बेसिक एजुकेशन आपने ली, बेसिक तालीम आपने हासिल की, तो उस वक्त आपको ये पढ़ाया गया था कि बैंक रिकंसिलेशन करते वक्त आप लेते होते हैं बैलेंस एज पर पास बुक। लेकिन कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि बैलेंस एज पर पास बुक में जो वर्ड पासबुक है इसका क्या मतलब है, यानी कि पासबुक की जो टर्म यूज की जा रही है ये टर्म कहां से ली गई है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम पासबुक के बारे में जानेंगे कि पासबुक एक्चुअली क्या है और बैंक स्टेटमेंट बैंक रिकंसिलेशन के अंदर जब हम ये टर्म यूज करते हैं बैलेंस एज पर पासबुक तो हम ये क्यों यूज करते हैं। आप देख रहे हैं अकाउंटिंग प्रो, मैं हूं इरफान यूसुफ। स्क्रीन पर नजर आने वाली एक छोटी सी जो बुक आपको नजर आ रही है, बेसिकली जो पासपोर्ट साइज की एक बुक है। ये आपको ट्रैवलिंग के बारे में नहीं बताती, ये आपको ये नहीं बताती कि आपने किस मुल्क का ट्रैवल किया है जस्ट लाइक अ पासपोर्ट, बल्कि ये बुक एक हिस्ट्री रखती है। ये आपको ये बताती है कि आपने जो बैंक के साथ डीलिंग की है उसकी डिटेल्स क्या है, यानी कि आपने बैंक को जो पैसे दिए, बैंक से वापस पैसे लिए, उसकी डिटेल्स क्या है। जो ये पासबुक है ये एक जो दिखने में छोटी सी बुक थी, लेकिन इसके अंदर आपकी कंप्लीट हिस्ट्री मौजूद हुआ करती थी, कस्टमर्स की और बैंक्स की जो आपस में ट्रांजैक्शंस होती हैं उनकी डेट वाइज डिटेल हुआ करती थी। पासबुक के इंट्रोड्यूस होने से पहले जो फाइनेंशियल रिकॉर्ड था, यानी कि जो ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड हुआ करता था वो सिर्फ और सिर्फ बैंक के पास हुआ करता था। कस्टमर्स के पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन नहीं हुआ करती थी जिससे कस्टमर ये असेस कर सके कि उसने आज तक अपने बैंक के अंदर कितने पैसे डिपॉजिट करवाए हैं और अपने बैंक से कितने पैसे निकलवाए हैं और आज का अपडेटेड बैलेंस उसका बैंक के अंदर क्या है। इससे पहले जो बैंक्स अपने पास बड़े बड़े रजिस्टर्स और लेजर्स मेंटेन किया करते थे जिसके अंदर कस्टमर्स के ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड अवेलेबल होता था और कस्टमर के पास कुछ ऐसी कोई चीज नहीं होती थी कि जिससे उसको वो क्रॉस वेरीफाई कर सके। तो वक्तन फौक्तन हुआ क्या करता था कि टाइम टू टाइम बैंक्स अपने कस्टमर्स को बैंक के अंदर इन्वाइट किया करते थे ताकि वो आए और अपने जो लेजर्स हैं उनको एक दफा रिव्यू कर ले, उनको एक दफा देख ले, जो उन्होंने पैसे जमा कराए हैं, उन्होंने विड्रॉ कराए हैं, उनका रिकॉर्ड चेक कर सके और अगर उनकी क्वेरी है तो बैंक के साथ क्लियर कर सके। फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे कस्टमर्स की क्वेरीज बढ़ती गई, आहिस्ता आहिस्ता जो कस्टमर्स का वॉल्यूम है बढ़ता गया, तो फिर 18th सेंचुरी के अंदर पासबुक्स जो है वो इंट्रोड्यूस हुई। अब जो पासबुक थी ये बेसिकली एक किस्म की जो कस्टमर्स के हाथ में जो है वो एक पावर दे दी गई थी कि वो अपनी बैंक की ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड अपने पास खुद मेंटेन करेंगे और इस पासबुक के ऊपर जो बैंक्स में डिपॉजिट्स हैं या उनके जो विड्रॉल्स हैं उनका प्रॉपर रिकॉर्ड रखा जाएगा। अब जो पासबुक जो इंट्रोड्यूस हुई उसके अंदर किया क्या जाता था कि उसको इस तरीके से इस्तेमाल किया जाता था कि जब कस्टमर बैंक के अंदर आता था तो बैंक में वो अपनी पासबुक की जो डिपॉजिट साइड, अगर उसने पैसे डिपॉजिट करवाने हैं तो उसकी वो डिटेल उसके अंदर लिखता था और वो पासबुक के साथ कैश या जो भी चेक है वो बैंक का जो टेलर है, बैंक का जो कैशियर है उसको वो दे देता था। तो बैंक अपने पास या बैंक का कैशियर जो है वो अपने पास उस कैश को प्रॉपर रिकंसाइल करके, प्रॉपर काउंट करके, तमाम वेरिफिकेशन करके पासबुक के ऊपर डेट के साथ वो स्टैंप लगा दिया करता था। इसी तरह जब कस्टमर ने पैसे बैंक से विड्रॉ करने होते थे तो वो पासबुक के ऊपर विड्रॉ वाली साइड के ऊपर वो ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता था और कैशियर उसके ऊपर डेट के साथ स्टैंप लगा दिया करता था। जो पासबुक थी इसकी वजह से जो कस्टमर जो था उसके पास ये पावर आ गई कि वो अपनी बैंकिंग ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड अपने पास खुद रख सकता था, क्योंकि ये एक छोटी सी बुक थी जो कस्टमर और बैंक टेलर के दरमियान एक्सचेंज होती थी, यानी कि पास होती थी कि वो कस्टमर जो है वो पास करता था ये वाली बुक टेलर को, टेलर उसको वेरीफाई करके वापस पास कर देता था कस्टमर को। तो इस वजह से इस बुक का नाम पासबुक रखा गया। जो पासबुक थी वो एक, जिस तरह मैंने पहले बताया कि पासपोर्ट साइज की छोटी सी बुक हुआ करती थी। अब जो पासबुक जिस तरीके से यूज होती थी वो मैंने आपको बता दिया कि उसके अंदर वो स्टैंप लगा दिया करता था, स्टैंप लगा के उसको वापस कस्टमर को कर दिया करता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता पासबुक के अंदर भी जो है वो इंप्रूवमेंट्स आती गई, जिद्दत आती गई और जब डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स इंट्रोड्यूस हुए, जब मार्केट में डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर आए तो उनके अंदर ये पावर थी कि वो पासबुक के ऊपर ही डिजिटल प्रिंट
کر دیا کرتا تھا, یعنی کہ وہ پرنٹ اس کے اوپر ٹرانزیکشنز ہو جایا کرتی تھی. تو اس میں کیا ہوا کہ جو پاس بکس تھیں کسٹمرز کو ہینڈ ریٹن کے بجائے بینکس ان کو پرنٹڈ فارم میں پاس بک کے اوپر ڈپازٹس اور وڈرال پرنٹ کر دیا کرتے تھے. تو اس طرح تھوڑی سی پاس بک کے اندر مزید کلیئرنس آ گئی, مزید ذرا تھوڑی سی کلین پاس بک ہوگی. جو پہلے ہینڈ ریٹن پاس بکس تھی, کٹنگز وغیرہ تھی, وہ اب ختم ہوگی. اسٹیمپ اور باقاعدہ پرنٹر سے پاس بک کے اندر ٹرانزیکشنز آنا شروع ہو گئے. پھر آہستہ آہستہ بینکنگ سیکٹر کے اندر مزید ٹیکنالوجیز ایڈ ہوتی گئی, جدت آتی گئی, اور 1930s کے اندر بینکس نے کیا کیا کہ اپنے کسٹمرز کو منتھلی, کوارٹرلی, اینولی جو بینک سٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ ریگولرلی ان کے پوسٹل ایڈریس کے اوپر بھیجنا شروع کر دیا, کیونکہ پرنٹرز اب آ چکے تھے, سسٹمز جو تھے وہ اپڈیٹ ہو چکے تھے. تو اس لیے اب کسٹمرز کو ان کے گھر میں بینک سٹیٹمنٹس ملنا شروع ہو گئی تھیں. کسٹمرز کو جو بیسیکلی جو ایشو تھا وہ یہ تھا کہ ان کی جو بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں ان کا اپڈیٹڈ ریکارڈ ان کے پاس بھی ہونا چاہیے. تو کیونکہ جب بینک سٹیٹمنٹس آنا شروع ہو گئی تو پاس بک کا آہستہ آہستہ جو مقصد تھا, بیسیکلی جو اس کا جو کانسیپٹ تھا وہ آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو گیا. اور اس طرح وقت کے ساتھ ساتھ تقریباً 1970s کے اراؤنڈ جو پاس بک تھی وہ کمپلیٹلی جو ہے وہ ڈس اپیئر ہو گئی اور اس کی جگہ بینک سٹیٹمنٹس نے لے لی. پھر آہستہ آہستہ بینک سٹیٹمنٹس جو ہے وہ لوگوں کو ملنا شروع ہو گئی, بینک سٹیٹمنٹس کا پراپر سسٹم چلنا شروع ہو گیا. اور پھر جب ٹیکنالوجی نے ایڈوانسمنٹ کی, ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوتی گئی, تو اب آج کل کے دن میں اگر ہم دیکھیں تو جو پاس بک ہے, پاس بک نے بڑی جدت اختیار کر لی ہے, بڑی لیٹسٹ فارم کے اندر آ چکی ہے. یعنی کہ اب آپ کی پاس بک ہر وقت آپ کے پاکٹ کے اندر اویلیبل ہے. اگر آپ آن لائن بینکنگ یوز کرتے ہیں, اپنے موبائل کے اندر بینکنگ یوز کر رہے ہیں, تو جس وقت آپ اپنے موبائل بینکنگ میں لاگ ان کرتے ہیں تو آپ کو منی اسٹیٹمنٹ آپ کو اسی وقت مل جاتی ہے, یا اپنی آپ اسٹیٹمنٹ اس وقت ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ کو ریئل ٹائم پہ آپ کی پاس بک آپ کے پاس اویلیبل ہوتی ہے. بالکل اسی طرح آپ اگر اے ٹی ایم پہ جاتے ہیں اور اے ٹی ایم پہ جا کے آپ منی اسٹیٹمنٹ پرنٹ کرنا چاہیں تو آپ کو اسی وقت ہی اے ٹی ایم سے منی اسٹیٹمنٹ آپ کو پرنٹ ہو جاتی ہے. یا پھر آپ کو ایس ایم ایس بینکنگ کے تھرو بھی آپ کو جو ریسنٹ بیلنس ہوتا ہے یا جو ریسنٹ ٹرانزیکشنز آپ کی ہو رہی ہوتی ہیں ان کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو پاس بک تھی اب یہ آہستہ آہستہ ماڈرن بینکنگ کے اندر بینک اسٹیٹمنٹ اور بینک اسٹیٹمنٹ کے بعد ای اسٹیٹمنٹس اور ای اسٹیٹمنٹس منی اسٹیٹمنٹس کے اندر کنورٹ ہوتی ہوئی پاکٹ سائز کی پاس بک بن گئی. تو اب آج کل جب آپ بینک ریکنسلیشن اسٹیٹمنٹ آپ جب بنا رہے ہوتے ہیں, جب آپ اپنا بینک ریکنسائل کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ اپنی پاس بک کو ریفر نہیں کرتے بلکہ آپ ریفر کرتے ہیں بیلنس ایز پر بینک اسٹیٹمنٹ. تو یہ وہی بینک اسٹیٹمنٹ ہے جو پہلے کسی دور میں پاس بک ہوا کرتی تھی. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انفارمیشن کافی پسند آئی ہوگی, آپ کے لیے کافی یوزفل ہوگی. تو کوشش یہی ہوگی کہ آپ کو اس طرح کی چیزیں ساتھ ساتھ بتائی جائے تاکہ آپ کو اگر آپ نے ٹیچنگ آگے کرنی ہے تو جو چیز ہم نہیں پڑھ سکے وہ آگے ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو یا آگے ہم چیزیں پڑھا سکیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی. ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اپنی کمیونٹی کے اندر, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ریفر کیجیے گا اپنے دوسرے کمیونٹی ممبرس کے ساتھ, اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. اب جو ہے انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. جہاں رہیں خوش رہیں, مسکراتے رہیں, اپنا خیال رکھیے گا.